बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर में फिर से मूसलाधार बारिश। जोहर टाउन, कोट लखपत टाउनशिप मजंग भीग गए, जबकि हाईकोर्ट, जीपीओ चौक, मॉडल टाउन, कलमा चौक में बादल खुलकर बरसे। गुलशन रावी, फिरोजपुर रोड, डॉल्फिन वाल्टन रोड पर जल थल एक हो गया, जबकि नशीबी इलाके भी डूब गए। सड़कें नदी नालों का मंजर पेश करने लगी, गाड़ियां और मोटरसाइकिलें पानी में बंद। बारिश का पानी कहीं अब्रे रहमत तो कहीं जहमत बन गया। इकबाल टाउन मेहरान ब्लॉक में गरीब की बेटी का जहेज और कीमती सामान पानी में बह गया। घर की बेसमेंट में रखा जहेज 3 फीट पानी में तैरता रहा, जबकि अलहमद पार्क में बारिश का पानी घरों में दाखिल हो गया। निकासियाब न होने पर डेंगू फैलने का खदशा भी बढ़ गया है। इकबाल टाउन मेहरान ब्लॉक में बारिश का पानी घर में दाखिल हो गया। देखते ही देखते बारिश का पानी बेसमेंट में जा पहुंचा, जहां रखे जहेज और दीगर कीमती सामान को तहस नहस कर दिया। इलाका मकीनों का कहना है कि बारिश के पानी की निकासी के लिए वासा अमला को बुलाते रहे, मगर किसी ने शिकायत पर कान तक न धरा। 1.5 माह से कंप्लेन हम करवा रहे हैं, 1.5 से 2 माह हो गए हैं, लेकिन ये सुनवाई नहीं हो रही। वहाँ पे जाते हैं, वो कहते हैं जी आधे घंटे तक हम भेजते हैं बंदे, आधे घंटे तक करते हैं, ये करते हैं वो, लेकिन ना ये मामला हल नहीं हो रहा। पूरी लाइन बंद है। उनसे कहा कि सफाई करवा दें, बरसात आ रही है, वो भी आज तक उन्होंने कोई इस पर अमल नहीं किया, जिसकी वजह से मेरे घर का भी फर्नीचर खराब हुआ है। मेरे घर में 2-2 फुट पानी आया हुआ है। दूसरी जानिब अलहमद पार्क में बारिश का पानी इलाका मकीनों के लिए अजाब बन गया। गलियों में जमा पानी बीमारियां फैलाने लगा। इलाका मकीनों का कहना है कि वासा हुक्काम को मुतअद्दिद मरतबा शिकायत की, मगर कोई मसला हल करने को तैयार नहीं। वासा से जी बार बार मैं तो ऑफिस भी जाता रहा हूँ, टेलीफोन पे भी उनको कंप्लेन करता रहा हूँ। ये तो पानी अभी कोई थोड़ा सा उतर गया है या हमारी जो बुनियादों हैं उनमें चला गया है। ये पानी बाहर गराज में भी फुट 1.5 फुट पानी था। वादे करते हैं जी हम आ रहे हैं, हम ये पहुंचा रहे हैं यहाँ पे ना, यहाँ हमारे ये साथ डिस्पोजल उन्होंने लगाया हुआ है। वहाँ पे 2 मोटरें हैं, 3 मोटरें हैं बल्कि वहाँ पे, और 2 मोटरें जल चुकी हैं। एक पंप जो है वो डीजल पे है, उसको डीजल ही नहीं मिलता। महकमा मौसमियात के अलर्ट के बावजूद वासा हिफाजती इंतजाम करने में नाकाम रही। मकीनों का कहना था कि अगर मामला हल ना हुआ तो एहतजाजी मुजाहरा करेंगे। कैमरामैन खालिद मलिक के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। निगरान वज़ीर आला की हिकमत अमली काम कर गई। सूबाई वज़रा और इंतजामिया के बाद चीफ सेक्रेटरी, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरीज भी फील्ड में मुतहरिक। चीफ सेक्रेटरी जाहिद जमान का शहर का दौरा, कलमा चौक, अंडरपास और लक्ष्मी चौक में निकासियाब का जायजा लिया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी अहमद रजा सरवर ने भाटी चौक, आउटफॉल रोड और गुलशन रावी में इंतजाम देखे। मूसलाधार बारिशों की तबाहकारियाँ। चुंगी अमर सद्दू के इलाके बंदियावाला पुल के करीब से छत गिर गई, जबकि बारिशी पानी जमा होने से घर को नुकसान भी पहुंचा। सड़कों पर बारिशी पानी जमा होने से ताहाल निकासी नहीं हो सकी। चुंगी अमर सद्दू के इलाके बंदियावाला पुल के करीब 2 मरला मकान की कच्ची छत गिर गई। अफसोसनाक वाकया में बाप समेत 3 बच्चे जाँ बहक, जबकि एक 10 साला बच्ची जख्मी हो गई। बदकिस्मत 40 साला जावेद इकबाल अपने 8 साला बेटे अजान, 6 साला बेटी जारा और 4 साला बेटी एमन के हमरा मलबे तले दब गया। रेस्क्यू 1122 और पुलिस ने जाए वकुआ पर पहुंचकर लाशों को मलबे से निकालकर मुर्दा खाने मुंतकिल किया, जबकि जख्मी बच्ची को तिब्बी इमदाद के लिए जनरल अस्पताल ले जाया गया। बारिश आई है, उसके बाद 3-4 मिनट बाद मतलब की छत गिर गई है और नीचे बहन हुई थे। 4 बच्चे थे। जो बड़ी बच्ची थी उनको तो हमने पहले निकाल दिया था 1122 वालों को पहले से, तो उनको बाद में निकाला। जब वो आए उसके बाद पानी अंदर में भर गया था। हादसे के वक्त मुतफी जावेद इकबाल की अहलिया घर के सहन में मौजूद थी। ऐनी शाहिदीन का कहना है कि रेस्क्यू 1122 का अमला गलियों और सड़कों में जमा पानी के बाइस बर वक्त न पहुंच सका। इलाका मकीनों के मुताबिक जावेद इकबाल गुर्बत और मुफलसी का शिकार था। कच्ची छत को पक्का करने की सक्कत नहीं रखता था। बच्चों की वालदा जो मेरी सिस्टर थी वो बाहर थी, उसके साथ थी जो 3 साल की बेटी है उनकी, वो भी बाहर ही थी। चुंगी अमर सद्दू में छत गिरने के अफसोसनाक वाकया में कीमती और मासूम जानों के ज़या पर इलाका में शोक की फिजा कायम हो गई। कैमरामैन काशिफ बेग के हमरा रुमेली लियास, सिटी 42। शहर में मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचा दी। मजंग टीचिंग अस्पताल से मुल्हिका इमारत की दीवार अस्पताल की इंतजारगाह पर गिर गई। हादसे में एक बच्चे समेत 14 अफराद जख्मी हो गए। बच्चे की हालत खतरे में बताई जा रही है, जबकि निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का गंगाराम अस्पताल का दौरा। दीवार गिरने से जख्मी होने वालों की आयात। हमारी पूरी कोशिश है कि इंशाल्लाह ताला उनको बेस्ट फैसिलिटी जो है वो दें, और ऑलरेडी कमिश्नर लाहौर ने जो वहाँ का जो शादी हॉल है उसके खिलाफ ऑलरेडी एक्शन ले रहे हैं, और जो एज़ पर लॉ हम इस तरह के ज़ख्मी होते हैं, आई थिंक 1 या 2 लाख रुपए हैं, वो हम कोशिश करेंगे कि फौरी तौर पे इनको आज या कल में पहुँचा दें।
علاج انشاءاللہ تعالیٰ ان کا فری میں ہوگا. اور ان کے لواحقین انتظار کر رہے تھے اور ہمسایوں کی جو دیوار ہے جو ابھی بھی کسی موقع پہ اور بھی گر سکتی ہے. ابھی میں نے کمشنر صاحب کو ریکویسٹ کی ہے کہ وہ فوری طور پہ اس کو خود گرا دیں. اور 13 لوگ جو نیچے بیٹھے تھے وہ زخمی ہوئے ہیں، جن میں سے تقریباً باقی تو سارے ٹھیک ہیں. ایک بچہ ہے کوئی 12 سال کا، وہ ذرا اس کے ہیڈ انجری ہے، اس کے اینٹ لگی ہے سر پہ اور وہ گنگا رام میں ابھی داخل ہے. شہر میں ہونے والی موسلا دھار بارش کے باعث لیسکو کا ڈسٹریبیوشن سسٹم ایک مرتبہ پھر سے متاثر ہو گیا. 110 سے زائد فیڈر چپ ہونے سے مختلف علاقوں میں گھنٹوں بجلی کی فراہمی معطل رہی. اس کی وجہ سے ٹرانسمیشن اور ڈسٹریبیوشن سسٹم میں تکنیکی اور فنی خرابیاں پیدا ہوئیں، جس کی وجہ سے صارفین کو بجلی کی طویل بندش کا سامنا کرنا پڑا. 11 kV کی فیڈر کی ٹرپنگ سے بھی مختلف علاقوں میں بجلی بند رہی. لیسکو چیف شاہد حیدر کے مطابق بارش کی وجہ سے سٹاف کو الرٹ کر رکھا ہے. ترجمان لیسکو افشا مدثر نے صارفین سے اپیل کی ہے کہ مونسون سیزن میں برقی تنصیبات سے دور رہیں. برطانوی وفد پرائم مارک کے وفد کا ایپٹما ہاؤس کا دورہ، جبکہ قائدین سے ملاقات کی. ایپٹما کے پیٹرن ان چیف گوہر اعجاز نے وفد کی ٹیکسٹائل مصنوعات کے بارے میں بریفنگ دی. برطانوی وفد میں پرائمارک کے ہیڈ آف سورسنگ میتھیو روڈز اور ڈائریکٹر سپلائی چین جان سٹیون شامل تھے. گروپ لیڈر ایپٹما گوہر اعجاز نے وفد کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ پاکستانی ٹیکسٹائل مصنوعات بین الاقوامی معیار کی ہیں. پاکستان کی برآمدات میں 70% حصہ ٹیکسٹائل کا ہے. گوہر اعجاز نے کہا کہ ہم ٹیکسٹائل برآمدات دوگنا کرنا چاہتے ہیں. ہماری خواہش ہے کہ ہماری برطانوی کے لیے ٹیکسٹائل مصنوعات میں اضافہ ہو. گروپ لیڈر ایپٹما گوہر اعجاز نے کہا کہ پاکستان ہر طرح کی ٹیکسٹائل مصنوعات تیار کرتا ہے. وفد کی سربراہی کرتے ہوئے جان سٹیون نے کہا کہ پاکستان کی ٹیکسٹائل فیکٹریوں کا دورہ کیا ہے. پاکستان کی ٹیکسٹائل کے برانڈز اعلیٰ معیار کے ہیں اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ پاکستانی ٹیکسٹائل مصنوعات برطانیہ میں فروخت ہوں. جان سٹیون نے کہا کہ پاکستان کے دورہ کی رپورٹ اپنے بورڈ کو پیش کریں گے. پرائمارک بورڈ رپورٹ کی روشنی میں فیصلہ کرے گا. استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین کے بھائی عالمگیر ترین نے مبینہ طور پر خودکشی کر لی. عالمگیر نے خودکشی سے پہلے ایک خط بھی چھوڑا جس میں اپنی بیماری کا ذکر کیا. پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین کے بھائی عالمگیر ترین نے مبینہ طور پر سر میں گولی مار کر خودکشی کر لی. پولیس کو جائے وقوع سے خط بھی ملا جس میں عالمگیر ترین کی جانب سے بیماری کا ذکر کیا گیا ہے. ابتدائی پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق گولی عالمگیر ترین کے سر کی دائیں طرف کان کے اوپری حصے پر لگی اور کان پٹی سے داخل ہو کر بائیں طرف سے نکل گئی. عالمگیر ترین کے جسم پر تشدد کے کوئی نشانات نہیں پائے گئے. پولیس کے مطابق عالمگیر ترین کا GSR ٹیسٹ کروایا جائے گا. واقعہ خودکشی ہے یا قتل ٹیسٹ کے بعد واضح ہو جائے گا. جائے وقوع سے ملنے والے خط کی ہینڈ رائٹنگ کا ٹیسٹ بھی کرایا جائے گا. عرفان ملک، سٹی 42، لاہور. ہیلمٹ نہ پہننے والے موٹر سائیکل سواروں کو پیٹرول نہیں ملے گا. نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے. ڈی سی لاہور رافیہ حیدر نے ہیلمٹ کے بغیر موٹر سائیکل چلانے والوں کو پیٹرول نہ دینے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. تمام پیٹرول پمپس مالکان کو موٹر سائیکل سواروں کو ہیلمٹ کے بغیر پیٹرول نہ دینے کا کہا گیا ہے. نوٹیفیکیشن کے مطابق آئے روز موٹر سائیکل حادثات میں ہیلمٹ نہ پہننے کی وجہ سے سر پر چوٹیں لگنے سے اموات بڑھنے لگی ہیں. تمام پیٹرول پمپ مالکان کو حکم پر عمل کرنے کا کہا گیا ہے. نگران حکومت نے پنجاب میں سرکاری اسپتالوں کے انفراسٹرکچر کی بہتری کا بجٹ بڑھا دیا. سرکاری اسپتالوں کے لیے بلڈنگ مینٹیننس بجٹ 8 ارب روپے تک بڑھا دیا گیا ہے. حکومت نے ہسپتالوں کے موجودہ انفراسٹرکچر کو بہتر کرنے کے لیے ہدایات جاری کر دی. ہسپتالوں کی مینٹیننس کے لیے 8 ارب روپے تک بجٹ بڑھا دیا گیا جس سے پنجاب کے مختلف ہسپتالوں کی موجودہ عمارتوں کی بحالی رواں سال مکمل کی جائے گی. دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب کو 10 سے زائد ہسپتالوں کی بہتری کا پلان بھی پیش کر دیا گیا ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے اگست سے تمام سرکاری ہسپتالوں میں تعمیراتی کام شروع کرنے کی ہدایات دے دی. لاہور میں میو ہاسپٹل، چلڈرن، گنگا رام، شاہدرہ، جنرل اور جناح ہاسپٹل میں تعمیر و مرمت کا کام کیا جائے گا. اندرون شہر کے 12 دروازوں کی بحالی کی منظوری نگران صوبائی کابینہ نے منظوری دے کر ٹاسک وال سٹی اتھارٹی کو سونپ دیا ہے. اندرون لاہور شہر کے تمام پرانے دروازے بحال کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. نگران صوبائی کابینہ نے اندرون شہر کے 12 دروازوں کی بحالی کی منظوری دے دی ہے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی کا کہنا ہے کہ اندرون شہر کو اس کی پرانی حالت میں بحال کیا جائے. کابینہ اراکین کے مطابق لاہور کی اصل ثقافت ہی شہر کا سرمایہ ہے جس کو بحال کیا جائے. نگران کابینہ نے وارڈ سٹی اتھارٹی کو یہ ٹاسک دے دیا ہے. لاہور کے 170 اسکولوں نے آئندہ مالی سال کے بجٹ کا تخمینہ تاحال جمع نہ کرایا. تفصیلات جمع نہ کرانے پر اسکولوں کو بجٹ نہ ملنے کا خدشہ پیدا ہو گیا. لاہور کے سینکڑوں اسکولوں کی جانب سے آئندہ سال کے بجٹ کا تخمینہ 30 جون تک جمع کرایا جانا تھا. بجٹ کا تخمینہ جمع نہ کرانے پر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور نے نوٹس لے لیا. شہر کے 170 اسکولوں کے سربراہان سے جواب طلب کر لیا. اسکولوں میں زیادہ تعداد ہائی اسکولوں کی ہے. اسکولوں میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول تکیہ لہری شاہ، گورنمنٹ اسکول دیو سماج روڈ، عزیز ملت گرلز اسکول سانداز شامل ہیں. گورنمنٹ ہائی اسکول ماڈل ٹاؤن، گورنمنٹ ہائی اسکول جیون ہانا، CDGL چنگی امر سندھو،
गवर्नमेंट स्कूल टाउनशिप में दीगर स्कूल भी शामिल हैं। स्कूलों से एक हफ्ता में बजट की तफसीलात समेत तहरीरी जवाब तलब कर लिया गया है। बजट की तफसीलात जमा न कराने पर स्कूलों के आइंदा साल के फंड्स रोक दिए जाएंगे। ईद के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में गैस प्रेशर इंतहाई कम होने लगा। सोई नादरन गैस कंपनी हुकूमत के मुकर्रर करदा औकात में घरेलू सार्फिन को गैस की फ्राहमी में नाकाम होने लगे। पकाने के लिए 24 में से 8 घंटे भी गैस का प्रेशर इंतहाई कम रहने लगा है। गैस प्रेशर कम होने की वजह से सार्फिन को खाना पकाने में मुश्किलात का सामना है। हुकूमत ने सुबह, दोपहर और रात के वक्त गैस फराहम करने का शेड्यूल दे रखा है। ताहम लोड मैनेजमेंट प्लान पर अमल दरामद न होने से शहरी होटलों से खाना लेने पर मजबूर होने लगे हैं। कंपनी ने मुख्तलिफ इलाकों में TBS से प्रेशर डाउन करने का अमल शुरू कर रखा है, जिसकी वजह से कई इलाके गैस से महरूम हो रहे हैं। नए माली साल के आगाज के बाद एक्साइज का निज़ाम ठप होकर रह गया। सिस्टम में तरमीम न होने से गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन, ट्रांसफर, प्रॉपर्टी टैक्स की ऑनलाइन अदायगी रुकी रही। सिटी 42 पर खबर नशर होने पर हुकूमत की जानिब से तरमीम का नोटिफिकेशन जारी करके सिस्टम चालू कर दिया गया। महकमा एक्साइज के बंद सिस्टम की सिटी 42 की खबर पर हुकूमत का एक्शन। महकमा एक्साइज ने 5 रोज से बंद सिस्टम की बहाली का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जारी नोटिफिकेशन के बाद शहरियों की गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन, ट्रांसफर, टोकन टैक्स की ऑनलाइन अदायगी हो सकेगी। महकमा खजाना के जारी तरामीमी नोटिफिकेशन के मुताबिक 8 या जायद सीटों वाली प्राइवेट गाड़ियों का टोकन टैक्स CC के हिसाब से वसूल होगा। फाइलर और नॉन फाइलर शहरियों की गाड़ियों की ट्रांसफर फीस में भी इजाफा कर दिया गया। मोटरसाइकिल की ट्रांसफर फीस 150 से बढ़कर 500 रुपए मुकर्रर। 1000 CC गाड़ी और रिक्शा की ट्रांसफर फीस 1200 से बढ़कर 2500 रुपए मुकर्रर। 1800 CC गाड़ी की ट्रांसफर फीस 2000 से बढ़ाकर 5000 रुपए कर दी गई। 1800 CC से जायद गाड़ियों की ट्रांसफर फीस 3000 से बढ़ाकर 10,000 रुपए मुकर्रर। नैब ने साबिक वज़ीर आला उस्मान बुज़दार का माज़रतनामा मुस्तरद कर दिया। उस्मान बुज़दार को एक बार फिर से नैब ऑफिस में तलब कर लिया गया है। पंजाब उस्मान बुज़दार का माज़रतनामा मुस्तरद करते हुए उन्हें नैब ऑफिस तलब कर लिया है। सरदार उस्मान बुज़दार को 10 जुलाई को तलब किया गया है। नैब ने उस्मान बुज़दार को 14वीं मरतबा तलब किया है। उस्मान बुज़दार ने 4 अप्रैल को नैब लाहौर में पेश होने से माज़रत की थी। उस्मान बुज़दार अब तक 2 मरतबा नैब लाहौर के सामने पेश हुए। जिनाह हाउस हमला केस इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने पुलिस की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत ने PTI रहनुमाओं के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। हमाद अजहर, हसन न्याजी, मियां असलम इकबाल के वारंट गिरफ्तारी जारी। फारूक हबीब, अली अमीन गंडापुर, इम्तियाज़ शेख के भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। जबकि आज़म सवाती, अलीमा खान, उज़मा खान और अंदलीब अब्बास के वारंट गिरफ्तारी भी जारी कर दिए गए हैं। करामत खोकर समेत 22 मुलजमान के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं। आपको अहम खबर दें, आपको बताएं कि जिनाह हाउस हमला केस इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने पुलिस की दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदालत ने PTI रहनुमाओं के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। हमाद अजहर, हसन न्याजी, मियां असलम इकबाल के वारंट गिरफ्तारी जारी। मज़ीद अहवाल जानेंगे जमालुद्दीन जमाली से। जी जमालुद्दीन, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, जिनाह हाउस हमला केस के अंदर जो है 22 मुल्जमान के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं। इसके अंदर अली अमीन गंडापुर शामिल हैं, हमाद अजहर, हसन न्याजी, मियां असलम इकबाल और फरख हबीब और इम्तियाज शेख, हलीमा खान, उज़मा खान, अंदलीब अब्बास, करामत खोखर समेत 22 मुल्जमान जो है उनके जिनाह हाउस हमला केस में अदालत ने पुलिस की दरख्वास्त पर जो है इनके नाकाबिले जमानत वारंट जारी किए। पुलिस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुल्जमान की गिरफ्तारी जिनाह हाउस में मतलूब है और मुल्जमान छुपते फिर रहे हैं। इनके वारंट गिरफ्तारी आज जारी किए जाएँ। अदालत। ठीक है जमालुद्दीन जमाली, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। साबिक हुकूमत के कहने पर नवाज शरीफ का सियासी कैरियर तबाह करने के लिए नैब को रेफरेंस तैयार करने पर मजबूर किया गया। एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को प्लॉट अलाटमेंट रेफरेंस से बरी करने का तहरीरी फैसला जारी कर दिया है। अदालत के जज राव अब्दुल जब्बार खान ने 27 मुख्तलिफ दरखास्तों पर तहरीरी फैसला जारी किया है। अदालत ने करार दिया है कि रिकॉर्ड से पता चलता है नवाज शरीफ को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया। नवाज शरीफ 3 बार पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम रहे। अदालत नवाज शरीफ को बरी करने का हुक्म देती है। अदालत ने फैसले में लिखा है कि अदालत नैब और रेवेन्यू बोर्ड को नवाज शरीफ और उनकी जायदादों में हिस्सादारों की जायदादें सील करने का हुक्म देती है। अदालती फैसले की कॉपी चेयरमैन नैब समेत दीगर को अरसाल की जाए। अदालती मोहम्मद हाफिज असदुल्ला के मुताबिक नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई कानून के मुताबिक नहीं थी। अदालत ने नवाज शरीफ की जायदादों के शेयर होल्डर ने जायदादें मुंजमद करने के खिलाफ एतराजात दायर किए थे। अदालत ने नवाज शरीफ के मुंजमद असासों को बहाल करने का हुक्म भी दे दिया। जमालुद्दीन जमाली, सिटी 42।
تاجروں کے وفد نے گورنر پنجاب علی الرحمان سے ملاقات کی. تاجر برادری کی مشکلات اور دیگر ایشوز پر تبادلہ خیال کیا گیا. صدر مرکزی تنظیم تاجران عظمت علی شاہ کی قیادت میں تاجروں کے وفد نے گورنر پنجاب علی الرحمان سے ملاقات کی. سید عظمت علی شاہ نے گورنر پنجاب کو کاروباری حلقوں کے مسائل، تاجر برادری کی مشکلات اور دیگر مسائل سے آگاہ کیا. گورنر پنجاب نے مسائل کے حل کے لیے ہر ممکن تعاون اور مدد کی یقین دہانی کرائی. وفد میں آغا ذوالفقار احمد، لالا یاسر نصیر، میاں ہارون رشید شامل تھے. وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی زیر صدارت اجلاس. وزیر پرائمری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر کی بذریعہ ویڈیو لنک شرکت. چیئرمین ڈرگز کورٹس کی تنخواہ الاؤنسز کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. نگران صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ کے دربار ہال میں اہم اجلاس کا انعقاد کیا گیا. اجلاس میں چیئرمین ڈرگز کورٹس کی تنخواہ اور الاؤنسز کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ لیا گیا. ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ چیئرمین ڈرگز کورٹس پنجاب کی تنخواہ اور الاؤنسز کے لیے اہم امور پر اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کی گئی ہے. ڈاکٹر جاوید اکرم نے کہا کہ غیر معیاری ادویات کی روک تھام میں ڈرگ کورٹس کا اہم کردار ہے. وفاقی وزیر احسن اقبال نے یونیورسٹی آف ایجوکیشن میں 1114 ملین روپے سے تعمیر ہونے والے اکیڈیمک بلاک، اسٹوڈنٹ سروس سینٹر، اسٹوڈنٹ ہاسٹل، ہیلتھ اینڈ ڈے کیئر سینٹر اور ہاسٹل کا افتتاح کر دیا ہے. افتتاحی تقریب میں وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا، پرو وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر محمد ارشد، سینڈیکیٹ ممبرز، اساتذہ، سٹاف اور طلبہ طالبات کی کثیر تعداد موجود تھی. وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ 2018 میں ہم نے ان منصوبوں کی بنیاد رکھی اور آج ان کی تکمیل دیکھ کر خوشی ہو رہی ہے. ان میں دستیاب سہولیات کسی بھی ملک کی جامعہ سے کم نہیں. وہ منصوبہ جس کی 2017-18 میں ہم نے بنیاد رکھی تھی، آج وہ ایک حقیقت بن چکا ہے. ہمارے وہ بچے اور بچیاں کہ جو باہر نہیں جا سکتے، حکومت کا فرض ہے کہ وہ ان کے لیے ایسے اسباب فراہم کرے کہ انہیں اپنے ملک کے اندر بھی باہر کی یونیورسٹیوں جیسی سہولیات دستیاب ہوں. احسن اقبال کا کہنا تھا کہ نواز شریف کو سیسلین مافیا کہنے والے آہستہ آہستہ بے نقاب ہو رہے ہیں. ہمارے مخالفین حامد خان اقرار کر چکے ہیں سازش کے تحت عمران خان کو لا کر ملکی معیشت تباہ کی گئی. ملکی وقار گروی رکھ کر IMF سے قرضہ لیا. انہیں کسی ڈسکو نہیں بلکہ ناروال سپورٹس کمپلیکس بنانے پر موت کی چکی میں رکھا گیا. وزیر اعظم نواز شریف کی قیادت میں 2013 میں ملک کو سنبھالا تھا تو اس ملک میں 16 گھنٹے بجلی نہیں آتی تھی. اس ملک میں ہر روز خودکش بمبار پھٹتا تھا. اس ملک کی معیشت جو ہے تباہ حال تھی. لوگ پاکستان کو دنیا میں the most dangerous country in the world کہہ کر مخاطب کرتے تھے، لیکن اس چیلنج کو قبول کیا. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر طلعت نصیر پاشا نے انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے وفاقی وزیر احسن اقبال کی طرف سے خصوصی تعاون کو سراہتے ہوئے ان کی جانب سے گہری دلچسپی اور مسلسل تعاون پر شکریہ ادا کیا. کیمرامین خالد محمود کے ہمراہ عمران یونس، سٹی 42 لاہور. بیکن ہاؤس کے ہوم ریچ کی جانب سے 200 طلباء کو A لیول کے مفت تعلیم کی فراہمی کے لیے اخوت کے ساتھ معاہدات طے پا گیا ہے. معاہدے کے تحت O لیول اور میٹرک کے طلباء کو شارٹ لسٹ کر کے منتخب کیا جائے گا. اس اقدام کا مقصد طلباء کے ایک نئے گروپ کو بین الاقوامی قابلیت تک رسائی فراہم کرنا ہے. اس ماڈل کے ذریعے طلباء کو بیکن ہاؤس کے کیمپس تک غیر نصابی سرگرمیوں، لائبریریوں اور لیبز تک بھی رسائی حاصل ہوگی. اخوت فاؤنڈیشن کے بانی ڈاکٹر امجد ثاقب نے اس کامیاب اقدام پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ ہم اپنے جوانوں کو غربت سے نکلنے میں مدد کے لیے معیاری تعلیم کی فراہمی کے زبردست حامی ہیں. نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں پاکستان ویمن کرکٹرز کے 5 روزہ سکلز کیمپ کا پہلا روز. خواتین کھلاڑیوں کی فٹنس کو بہتر کرنے کے لیے خصوصی جم ٹریننگ کا اہتمام کیا گیا. نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں شروع ہونے والے 5 روزہ سکلز کیمپ کا پہلا دن کل بارش کی وجہ سے منسوخ ہو گیا تھا، تاہم دوسرے دن کھلاڑیوں نے جم کر ٹریننگ میں حصہ لیا اور مختلف مشقیں بھی کی. کیمپ کا پہلا مرحلہ نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں 9 جولائی تک جاری رہے گا. سکلز کیمپ میں 20 ویمن کرکٹرز شرکت کر رہی ہیں، جبکہ سکلز کیمپ کا دوسرا مرحلہ کراچی میں 13 سے 17 جولائی تک ہوگا. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.